बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ऑन न्यूज़ के साथ मैं हूं मनज़रा। रुख करते हैं खबरों का। हैदराबाद इंसानियत लरज़ उठी। सिविल अस्पताल हैदराबाद के कूड़ेदानों से नौमौलूद की लाशें बरामद। वीडियो ने तहलका मचा दिया। हैदराबाद सिविल अस्पताल जो ज़िंदगियां बचाने का मरकज़ होना चाहिए था, वहाँ से ऐसी दिल दहला देने वाली खबरें आ रही हैं कि इंसानियत शर्म से सर झुका ले। अस्पताल के कूड़ेदानों से नौमौलूद बच्चों की लाशें बरामद होने लगी, जिन्हें आवारा कुत्ते और बिल्लियाँ नोचते रहे। ये मनाजर सिर्फ खौफनाक नहीं बल्कि इंतज़ामिया की बेहिसी और मुजरमाना गफलत का खुला सबूत है। मज़ीद सनसनीखेज़ बात यह है कि कूड़ेदान से मिलने वाले नौमौलूद बच्चे की लाश की वीडियो भी मंजर-ए-आम पर आ गई है, जिसने शहरियों के दिल दहला दिए हैं और सोशल मीडिया पर गम और गुस्से की लहर दौड़ गई है। सवाल ये है कि आखिर एक बड़े सरकारी अस्पताल जहां करोड़ों रुपए का बजट होता है, वहां इंतज़ामिया इस कदर गैर जिम्मेदार कैसे हो सकती है। मरीज़ों और एनी शाहिदीन के इंकशाफात ने होलनाक हकीकत से पर्दा उठाया कि मुर्दा नौमौलूद बच्चों को ऊपर फ्लोर से खिड़की के जरिए नीचे फेंका जाता है, जैसे वो इंसान नहीं कचरे का हिस्सा हो। ये महज लापरवाही नहीं बल्कि इंसानियत के खिलाफ संगीन जुर्म है। सिविल अस्पताल इंतज़ामिया को जवाब देना होगा कि ये दिल दहला देने वाले मनाजर क्यों और कैसे रोनमा हुई। कहाँ है वो निज़ाम जो मरीज़ों को सहूलियात देने और लाशों को एहतराम देने का दावा करता है। आवाम, शहरी हल्के और इंसानी हकूक़ की तंजीमें चीख चीख कर कह रही हैं, अब महज बयानात से बात नहीं बनेगी। ज़रूरत इस बात की है कि आला हुकाम फौरी एक्शन लें, ज़िम्मेदार अफसरान और अमले को निशाना इबरत बनाएं और इस कानूनी अमल की मुकम्मल तहकीकात की जाएँ। हैदराबाद नूरानी बस्ती का पुल रोज़ की बुनियाद पर जाम रहने लगा। ट्रैफिक एहलकार दूर दूर तक नज़र नहीं आते, जैसा कि वीडियो में देखा जा सकता है। आवाम शदीद अजियत का शिकार है। इसी रश में फंसी एम्बुलेंस रास्ते की मुंतज़र ट्रैफिक एहलकार न होने की सूरत में लोग अपनी मदद आप के तहत ट्रैफिक को रवा दवा करने की कोशिशें कर रहे हैं। SP ट्रैफिक से गुजारिश है इस मसले पर गौर व फिक्र करें और यहाँ ज़िम्मेदार ड्यूटी ऑफिसर तैनात करें ताकि लोग अजियत का शिकार ना हों। ओकाड़ा से इंजीनियर की रिपोर्ट के मुताबिक लाखों रुपए मालियत की 11 किलो चर्स बरामद। थाना सिटी राना होद पुलिस की इंटेलिजेंस बेस्ड कार्रवाई। पुलिस ने मंशियात सप्लाई नाकाम बना दी। मंशियात फरोश अली इमरान शेरगढ़ रोड से गिरफ्तार। लाखों रुपए मालियत की 11 किलो चर्स बरामद। मुलजिम से स्कूल बैग में 10 पैकेट चर्स बरामद। मुलजिम रिनाला शहर के मुख्तलिफ इलाकों में मंशियात सप्लाई करने जा रहा था। ओकाड़ा से इंजीनियर की रिपोर्ट के मुताबिक DPO राशिद हदायत की ज़ेर सदारत वीडियो लिंक इजलास का इनेकात। इश्तहारी मुलजमान, टारगेटेड ऑफेंडर्स और अदालती मफरूरान की गिरफ्तारी में तेज़ी लाने का हुक्म। कीमती इंसानी जानों के महफूज बनाने के लिए ट्रैफिक कवानीन की पासदारी को हर सूरत यकीनी बनाया जाए। अदालतों में कार्रवाई के दौरान शहादतों को 100% यकीनी बनाया जाए। मंशियात के मुकदमात में मुलजमान की सजा याबी के लिए ठोस शवाहिद पेश किए जाएँ। महकमा सेहत की जानब से सर्वाइकल कैंसर वैक्सीन के कौमी फरीज़े के तौर पर लगाए जाने वाले मुकम्मल मामलत फराहम की जाए। सर्च एंड कॉमिंग ऑपरेशन में इजाफा करने के अहकामात। IG पंजाब की जानब से जारी करदा सोशल मीडिया पॉलिसी पर मनो-अन अमल को यकीनी बनाया जाए। इजलास में SP इन्वेस्टिगेशन समेत ज़िला भर के DSPs और SHOs शामिल। ठट्ठा रिपोर्ट मुमताज़ अली समो। SSP ठट्ठा फ़ारूक अहमद बाजारानी की ज़ेर सदारत SSP ऑफिस में ज़िला भर के तमाम पुलिस अफसरान की आला सतही मीटिंग का इनेकाद किया गया। SSP ठट्ठा फ़ारूक अहमद बाजारानी की ज़ेर सदारत SSP ऑफिस में ज़िला भर के पुलिस अफसरान का अहम इजलास हुआ। इजलास में SDPOs, SHOs और इंचार्ज पुलिस पोस्टर्स ने शिरकत की। SSP ने वाज़ेह हदायत जारी की हैं कि IG सिंध गुलाम नबी मेमर और DIG हैदराबाद तारक रज़ाक धारीजो के अहकामात पर अमल दरामद करते हुए कत्ल, डकैती, मोटरसाइकिल चोरी और स्ट्रीट क्राइम्स में मुलव्विस मुलज़मान की फौरी गिरफ्तारी यकीनी बनाई जाए। तमाम कत्ल के मुकदमात की तफ्तीश SHOs खुद करेंगे। गिरफ्तार मुलज़मान की शनाख्त परेड लाजमी होगी। ज़ेर तफ्तीश केसेस को मेरिट पर मुकम्मल करके फौरी तौर पर अदालतों में जमा कराने की भी हदायत की गई। SSP ने कहा कि ज़िला भर की दाखिली खारजी रास्तों पर सख्त स्नैप चेकिंग की जाए। शहर में सर्च एंड कॉपिंग ऑपरेशन जारी रखे जाएँ। आवाम से खुश अखलाक़ी के साथ पेश आया जाए। खानबेला से राना ज़ाहिद इकबाल की रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान सुन्नी तहरीक यूनिट खानबेला के ज़ेर एहतमाम 3 रोज़ा सैलाब मुतासरीन इमदादी कैंप लगाया गया। मुश्किल की इस घड़ी में पाकिस्तान सुन्नी तहरीक यूनिट खानबेला सैलाब मुतासरा बहन भाइयों के साथ खड़ी है। इनकी बहाली तक बुनियादी सहूलियात की फराहमी का अमल जारी रहेगा। पाकिस्तान सुन्नी तहरीक यूनिट खानबेला के सरपरस्त आला यूनुस खरल और सदर मोहम्मद शरीफ हाशमी ने खानबेला गिरदनवाह के इलाका मोज़ीन मुहैयर हजरात से अपील की है इमदादी कैंप में बढ़ चढ़ कर एहतियात दें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा मुतासरा ख़ानदानों की मदद की जा सके।
پاکستان سنی تحریک یونٹ خان بیلا کے زیر اہتمام امدادی کیمپ خان بیلا ہسپتال گیٹ کے ساتھ KLP روڈ خان بیلا میں لگایا گیا، جہاں نقد رقم کی صورت میں کیش، پانی کی بوتلیں، خشک میوہ جات، خشک راشن، کپڑے، جوتے، کمبل، ضروریات زندگی کے اشیاء اس کیمپ میں جمع کروائی جا سکتی ہیں۔ آپ کی دی گئی امداد مستحق کو ہی دی جائے گی۔ پاکستان سنی تحریک تحصیل میڈیا کوآرڈینیٹر تھانہ آباد پور کی حدود میں چٹی دلال ملک اکرم نے شریف فیملی کا جینا حرام کر دیا۔ موزہ شاہ پور تھانہ آباد پور کی حدود بستی جام پاور کی نسیم بی بی نے میڈیا کانفرنس کرتے ہوئے کہا، ملک اکرم نامی شخص نے میری فیملی کو ہراساں کرنے کا سلسلہ اب تک جاری رکھا ہے۔ تفصیل کے مطابق میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے نسیم بی بی نے بتایا ہے کہ محمد اکرم نامی قبضہ مافیا نے میرے شوہر اور میرے بچوں پر زمین تنگ کر دی ہے۔ اب اس نے میری زمین پر قبضہ کر رکھا ہے۔ اس زمین کی ملکیت میرے نام پر ہے۔ جھوٹا مقدمہ درج کروا کے جھوٹے پرچے میں پھنسوا کر میرے شوہر جام پنو اور میرے 2 بیٹوں کو تھانہ آباد پور حوالات میں بند کروا دیا۔ ملک اکرم نامی شخص تھانے کا چٹی دلال ہے۔ آئے روز میری فیملی پر جھوٹی FIR کروا کر میری زمین پر قبضہ کرنا چاہتا ہے، لہٰذا میری RPO بہاولپور DPO رحیم یار خان، وزیر اعلیٰ پنجاب مگر نواز شریف سے اپیل ہے مجھے انصاف دیا جائے۔ خرون آباد پنجاب بھر میں 60% سے زائد رعایتی نرخوں پر زرعی آلات کی فراہمی حکومت پنجاب کا بڑا کارنامہ اور پاکستان مسلم لیگ نون کا طرح امتیاز ہے۔ بارشوں اور سیلاب صورتحال سے تباہ حال فصلوں کے مالکان کسانوں کو پاؤں پر کھڑا کیا جا سکے گا۔ سعودی عرب کے ساتھ پاکستان کا دفاعی معاہدہ اسلام کی روح کے مطابق اور دونوں ملکوں کے برادرانہ دوستانہ گہرے تعلقات کا عکاس ہے۔ ایسے معاہدے میں دیگر اسلامی ممالک کو بھی شامل کیا جائے تاکہ اسلامی ممالک جرحیت سے بچ سکے۔ سینئر رہنما پاکستان مسلم لیگ نون ملک سجاد علوی ہمارے نمائندے خصوصی اللہ رکھا بابر کی رپورٹ کے مطابق پاکستان مسلم لیگ نواز کے سینئر رہنما اور سابق سٹی ناظم ملک سجاد علوی نے کہا ہے کہ شدید سیلاب اور بارشوں کے باوجود اسٹاک ایکسچینج میں 1700 پوائنٹ سے زائد کا اضافہ ملکی معیشت کے مثبت اشاریوں کا نتیجہ ہے۔ پنجاب حکومت شفاف اعداد و شمار کے ساتھ اہمینہ لگا کر تمام متاثرین کی مدد کرنا چاہتی ہے۔ ملک سجاد علوی نے کہا کہ چھوٹا کسان شدید پریشان ہے۔ وزیر اعظم پاکستان کا ذریعہ ایمرجنسی کا نواز خوش آئند ہے۔ بارشوں اور سیلاب سے شدید متاثرہ علاقوں میں عوام کو خاطر خواہ ریلیف فراہم کرنے کے لیے حکومت کسانوں کو گندم کا بیج اور کھاد مفت فراہم کرے۔ خبر شامل کرتے ہیں نارووال سے۔ ڈسٹرکٹ رپورٹر محمد حامد قاضی کی رپورٹ کے مطابق نارووال انجمن غلامان اہل بیت کے زیر اہتمام سالانہ محفل نعتیہ مشاعرہ نارووال میں منعقد کیا گیا۔ نارووال انجمن غلامان اہل بیت علیہ السلام رجسٹرڈ محلہ خواجگاں نارووال کے زیر اہتمام سالانہ محفل نعتیہ مشاعرہ بامقام سخن پیغمبر اعظم علیہ السلام محلہ خواجگاں نارووال میں منعقد کیا گیا، جس میں پاکستان میں بسنے والی تمام کمیونٹی کے شعراء کرام نے حضرت مولا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں ہدیہ عقیدت کے پھول نچھاور کیے۔ آنے والے تمام شعراء کرام اور مہمانان گرامی کو گلدستے ہار پہنا کر استقبال کیا گیا۔ بعد ازاں مشاعرہ علامہ سید حسن رضا حمدانی آف لاہور نے حضرت مولا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام کی ولادت باسعادت کے سلسلے میں جشن پاک سے خطاب کیا۔ محفل نعتیہ مشاعرہ کے اختتام انجمن غلامان اہل بیت کے روح رواں رفاقت علی پاشا سرکار اور شیخ محمد حسنین رضا سفیر امن نارووال نے آنے والے تمام مہمان گرامی کا دل کی تہ گہرائیوں سے شکریہ ادا کیا۔ کراچی ملیر سے عمران علی شیر کی رپورٹ کے مطابق 18 دن قبل مبینہ اغوا ہونے والے ملیر بار کے ممبر وکیل عاطف ابڑو لنک روڈ کے قریب سے بازیاب۔ ملیر بار ایڈوکیٹ محمد عاطف ابڑو بازیاب۔ 15 پولیس کی کمانڈ عبدالسلام PC محمد یونس PC عدنان احسن نے کروائی۔ ایڈوکیٹ عاطف ابڑو کو تھانہ اسٹیل ٹاؤن کی حدود لنک روڈ سے ہاتھ بندھے اور آنکھوں پر پٹی باندھے نیم بے ہوشی حالت میں پایا گیا۔ یاد رہے کہ 18 روز قبل مبینہ لاپتہ ہونے والے وکیل عاطف ابڑو کی اغوا کا مقدمہ تھانہ سٹی ملیر میں درج کروایا گیا تھا۔ شیخوپورہ ضلع انتظامیہ کی جانب سے سیلاب متاثرین کی بحالی کے لیے اقدامات۔ شیخوپورہ ڈپٹی کمشنر شاہد عمران مارٹ کی ہدایت پر اسسٹنٹ کمشنر مرید کے نے سیلاب متاثرین میں گرم کپڑے، خشک میوہ جات، دودھ اور صاف پانی تقسیم کیا۔ جی ہاں بالکل، تفصیلات کے مطابق شیخوپورہ ڈپٹی ڈائریکٹر سوشل ویلفیئر آمنہ بٹ، مینیجر صنعت زارا و دیگر ضلع افسران بھی اس موقع پر موجود۔ شیخوپورہ ضلع افسران نے 150 مردانہ، 150 زنانہ، 100 بچگانہ گرم کپڑوں سمیت دیگر اشیاء ضروری تقسیم کیے۔ شیخوپورہ ضلع متاثرین میں مجموعی طور پر 400 جوڑے گرم کپڑے تقسیم کیے گئے۔ شیخوپورہ سیلاب متاثرین کا سہولیات کی فراہمی پر اطمینان اور ضلع انتظامیہ کے لیے نیک تمناؤں کا اظہار۔ شیخوپورہ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کی ہدایت پر سیلاب متاثرین کے جان و مال تحفظ کے لیے ضلع انتظامیہ دن رات کوشاں ہے۔ ڈپٹی کمشنر شیخوپورہ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف
کی ہدایت پر سیلاب متاثرین کی بحالی کے لیے خصوصی اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ ڈپٹی کمشنر شیخوپورہ سیلاب متاثرین تک کھانا، صاف پانی اور ادویات کی فراہمی کو یقینی بنایا جا رہا ہے۔ ڈپٹی کمشنر شاہد عمران مات شیخوپورہ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کی ویژن کے مطابق سیلاب متاثرین کے نقصان کا ازالہ کیا جائے گا۔ ڈپٹی کمشنر شیخوپورہ مشکل کی اس گھڑی میں اپنے سیلاب زدگان بھائیوں کو تنہا نہیں چھوڑیں گے۔ ڈپٹی کمشنر شاہد عمران مات شیخوپورہ، یہ وقت پوری قوم کی آزمائش کا وقت ہے۔ سیلاب زدگان کی بحالی پوری قوم کا دینی فرائض ہے۔ ڈپٹی کمشنر شاہد عمران مات۔ جی خبر شامل کرتے ہیں کاموں کے سے ہمارے نمائندے عبد الجبار انصاری کی رپورٹ کے مطابق انسانی حقوق کی تنظیموں کو چاہیے کہ میدانی عمل میں آئیں اور غزہ کے مظلوموں کے ہم نوا بنیں۔ محمد اسلام مغل 19 ستمبر 2025 بروز جمعہ دی ایجوکیٹر اسکول گلوبل اکیڈمی کیمپس کاموکے کی طرف سے ایک پرجوش ریلی کا انعقاد کیا گیا، جس میں طلباء، اساتذہ اور انتظامیہ نے گلوبل سمود فلوٹیلا قافلے کی بھرپور حمایت کا اعلان کیا۔ ریلی کا مقصد اہل غزہ کے مظلوم عوام سے انسانی ہمدردی کا اظہار اور اسرائیلی جارحیت کے خلاف آواز بلند کرنا تھا۔ ریلی کی قیادت اسکول کے ڈپٹی ڈائریکٹر سر زین اسلام مغل نے کی۔ شرکا ریلی سے پرنسپل ڈاکٹر سائمہ ناز نے خطاب کرتے ہوئے کہا، مظلوم کے ساتھ کھڑا ہونا نہ صرف دینی تعلیم ہے بلکہ اخلاقی تقاضا بھی ہے۔ انہوں نے گلوبل سمود فلوٹیلا قافلے کو مظلوموں کی امید قرار دیا۔ انہوں نے مزید کہا، یہ قافلہ صرف کشتیوں کا مجموعہ نہیں بلکہ انسانیت کا وہ کارواں ہے جو ظلم کے سمندر میں امید کی لہریں پیدا کر رہا ہے۔ ہم اس قافلے کی حمایت کرتے ہیں کیونکہ یہ مظلوموں کی آواز ہے اور ہم اس آواز کو خاموش ہونے نہیں دیں گے۔ اس کے بعد ڈپٹی ڈائریکٹر سر زین اسلام مغل نے خطاب کرتے ہوئے اسرائیلی مظالم کی شدید مذمت کی۔ انہوں نے کہا کہ غزہ کے بچوں کی چیخیں، ماؤں کی آہیں اور بے گناہ شہداء کی خاموشی ہمیں جھنجھوڑتی ہے۔ اسرائیل کی جارحیت نہ صرف انسانی حقوق کی خلاف ورزی ہے بلکہ عالمی ضمیر کے امتحان کا لمحہ بھی ہے۔ ریلی کے اختتام پر ڈائریکٹر آف اسکول سر محمد اسلام مغل نے شرکا سے خطاب کرتے ہوئے انسانی ہمدردی اور اخلاقی ذمہ داری پر زور دیا۔ احمد پور شرقیہ کا علاقہ موزہ حیرپور ڈاہا میں دریائے ستلج کے سیلابی ریلے نے کئی گھر اجاڑ دیے، سینکڑوں مکانات ملبے تلے ڈھیر بن گئے۔ سیلاب زدہ متاثرہ لوگ بھوک اور بیماریوں سے دوچار، حکومت اور مہیر حضرات سے مدد کی اپیل۔ مزید جانتے ہیں وہاں پر ہمارے نمائندے اجمل جبیل سے۔ جی اجمل، کیا تفصیلات ہیں اس وقت؟ جی بالکل، میں اس وقت موجود ہوں بہاولپور کی تحصیل احمد پور شرقیہ کا علاقہ خیرپور ڈھا دریا بیٹ میں۔ ہمارے ساتھ سیلاب متاثرین موجود ہیں، ان سے جاننا چاہیں گے کہ ان کو کن مشکلات کا سامنا ہے، ان کا کیا نقصان ہوا ہے۔ جی محمد لطیف، میں بلندہ پہ بستی اوٹھیں دی تو ڈھا خیرپور ہوں سر، میرے 5 سارے بیٹے ہیں، سارے جا مکان ہر شے لوڑ گئی ہے، نہ میرے کو کوئی تمبو کنات ملے، کچھ ہے کا نہیں ملی، کھاون کی تے کچھ ہے نہیں ملی، سارا سب بوکل مروے سو میری اپیل ہے، منظور کرو چا سر، تہاڈی مہربانی ہو سی۔ بستی ڈھا خیرپور اوٹھیں دی بستی وچ میں لینا پیا، ساری ہر شے مک گئی ہے، جہیں ڈھائے گن محل لوڑ گئے، کچھ ہے کا نہیں بچی، مہربانی ہو سی تہاڈی۔ جیسا کہ آپ نے سنا ہے، سیلاب متاثرین کا کہنا ہے کہ میرا مکان بھی گر گیا ہے، میری ہر چیز دبو گیا ہے، میری تقریباً گھر جو ہے نا زیر آب آ چکا ہے، سب چیز میری تباہ ہو گئی ہے، میری 5 بچیاں ہیں۔ اعلیٰ حکام اور انتظامیہ بہاولپور سے اپیل کر رہے ہیں کہ میری مدد کریں، نہیں تو ہم بھوک سے مر جائیں گے۔ جی بہاولپور دریائے ستلج نے غریب کسان کو تباہ کر دیا، فصلیں اور گھر زیر آب آ گئے، مکان گر کر تباہ ہو گئے، سیلاب زدگان کا سب کچھ سیلابی ریلے نے تباہ کر دیا۔ سیلاب متاثرین پر یارو مددگار، مزید جانتے ہیں ہمارے نمائندے اجمل جبیل سے۔ جی اجمل، کیا صورتحال ہے اس وقت؟ جی بالکل، میں اس وقت موجود ہوں بہاولپور کی تحصیل احمد پور شرقیہ کا علاقہ خیرپور ڈھا میں۔ دریائے ستلج کا سیلابی ریلا گزر چکا ہے، تباہی کے مناظر دیکھنے میں آ رہے ہیں۔ ہمارے ساتھ اس ٹائم سیلاب زدگان موجود ہیں، ان سے جاننا چاہیں گے کہ ان کا کتنا نقصان ہوا ہے اور ان کو کن مشکلات کا سامنا ہے۔ جی آپ کیا کہنا چاہتے ہیں؟ جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ 15 دن ہو گئے ہیں اس سیلاب کو گزرتے ہوئے، ابھی بھی گزر رہا ہے، لیکن ہمارا افسانہ حال یہ ہے کہ آج تک نہ کوئی سرکاری ٹیم پہنچی ہے یہاں خوراک کے لیے، نہ ادویات کے لیے، نہ سواریوں کے لیے۔ ہم اپنی مدد آپ کے تحت، یہ آپ دیکھ رہے ہیں میرے پیچھے بالکل یہ دیواریں گری ہوئی ہیں، گھر گر گئے ہیں، تباہ ہو چکے ہیں، لیکن ابھی تک کسی سرکاری ٹیم نے یہاں آ کے نہیں پوچھا کہ آپ کو کسی چیز کی ضرورت ہو یا کسی، یہ پہلے فوج آتی تھی، پہلے پولیس آتی تھی، کوئی بندہ نہیں آیا۔ بس دور دراز سے کوئی بندے آتے ہیں خوراک، وہ اپنے اپنے بندوں کو، وہ بھی اس بند کے اس پار والے بندے لے جاتے ہیں۔ یہاں جیسے بھی سیلاب والے ہیں ویسے کے ویسے ہیں، سارا کچھ تباہ ہے۔ جی جیسا کہ آپ نے سنا ہے کہ سیلابی ریلا تو گزر چکا ہے،
तबाही के मनाजिर देखने में आ रहे हैं। हुकूमत की तरफ से हमें किसी किस्म की कोई इमदाद नहीं मिली, मुखैर हजरात से हमें खाना मिला है। जी रुख करते हैं जिला सोबतपुर बलोचिस्तान से। ऑन न्यूज़ टीवी चैनल के ब्यूरो चीफ जाफर खान बलोच की रिपोर्ट के मुताबिक नसीराबाद 19 सितंबर 2025 यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट नसीराबाद डिवीज़न ने सोबतपुर के 3 मकामी सहाफ़ियों जमल बलोच, मुश्ताक अजीज़ खोसा और हुरान जकरानी के खिलाफ ज़िला इंतज़ामिया की जानब से FIR के इंदराज पर तफ्तीश का इजहार करते हुए कहा है कि सोबतपुर की ज़िला इंतज़ामिया ने पीका के काले कानून का सहारा लेते हुए सहाफ़ियों को इलाके के मसाइल उजागर करने की बदाइश में इंतकामी कार्रवाई का निशाना बनाया, जिससे बलोचिस्तान बिलखसूस नसीराबाद डिवीज़न के सहाफ़ती हलकों में तशवीश पाई जाती है। डिवीज़न के सदर धनी बख्श मक्सी ने अपने जारी एक बयान में कहा कि इस किस्म के हथकंडों से सहाफ़ियों को इनके पेशेवराना फ़राइज़ की अंजामदेही से रोका नहीं जा सकता। यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट नसीराबाद डिवीज़न ने कहा कि सोबतपुर इंतज़ामिया अवाम के मसाइल हल करने में नाकाम हो चुकी है। अगर सहाफ़ियों पर दर्ज मुकदमात वापस ना किया गया तो डिवीज़न भर के प्रेस क्लब की जानब से हर शहर में एहतजाजी मुजाहरे किए जाएंगे। सहाफ़ती हलकों ने वज़ीर आला पंजाब और चीफ सेक्रेटरी से मुतालबा किया है सोबतपुर पुलिस थाने में सहाफ़ियों पर दर्ज बेबुनियाद मुकदमात खारिज किए जाएँ। डेरा गाजी खान दुनिया इस्लाम की पहली इस्लामी एटमी ताकत पाकिस्तान की बढ़ती हुई मकबूलियत दुनिया के नक्शे पर इस्लामी सुपर पावर के तौर पर उभरते हालात सऊदी अरब और पाकिस्तान की दफाई माहदा मक्का और मदीना की सिक्योरिटी पाकिस्तान की अफवाज के सपुर्द हमारे ब्यूरो चीफ गुलाम यासीन राही ने जमीयत उलमा इस्लाम के ज़िले अमीर डेरा गाजी खान प्रोफेसर अब्दुल अजीज़ बलोच से खसूसी गुफ्तगू की। अलहाज हाजी मनीर खान चांडिया, मलिक ज़फ़र इकबाल आराई और अंजुम फरीद खान बाबर भी इस दौरान मौजूद थे। आइए प्रोफेसर अब्दुल अजीज़ बलोच की खसूसी गुफ्तगू सुनते हैं। इस वक्त मैं मौजूद हूँ ज़िलाई दफ्तर जमीयत उलमा इस्लाम फजल रहमान ग्रुप और हमारे साथ मौजूद हैं अब्दुल अजीज़ बलोच साहब जो ज़िलाई अमीर जमीयत उलमा इस्लाम है। इस वक्त जो हमारे मुल्क पाकिस्तान का झंडा बुलंद हो चुका है और पूरी दुनिया अब हमारे मुल्क को मान रही है, उस बारे में हम इनसे पूछेंगे कि आप इसके बारे में क्या तसव्वुरात हैं। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैं आपका मशकूर हूँ कि आपने आज मुल्क पाकिस्तान में नहीं बल्कि पूरी दुनिया का बर्निंग क्वेश्चन ये है जो हमारे मुल्क पाकिस्तान ने अपने दरीना इस्लामी मुल्क सऊदी अरब से जो दिफाई मुआहदा किया है, ये दोनों मुल्कों के लिए बहुत बड़ा एजाज़ है। आज इस्लाम के दुश्मन इस मुआहदे पे चीख रहे हैं, उनकी आवाज़, उनकी चीखें पूरी दुनिया सुन रही है। बिलखसूस इंडिया को जितनी आज तकलीफ हो रही है शायद पहले नहीं हुई, लेकिन मैं उनको ये बता देना चाहता हूँ, हमारे कायदे मिल्लत इस्लामिया कब से कह रही हैं कि इस्लामी ममालिक का एक इस्लामी ब्लॉक होना चाहिए और इंशाअल्लाह ये जो बुनियाद पड़ी है ये एक इस्लामी ब्लॉक की तरफ अहम कदम है। जल्द इसके समरात सामने आएंगे। पहले मैं अपने दिफाई अदारों का दिल से एहतराम पहले भी करता था, आज भी करता हूँ, करता रहूँगा। लेकिन एक बात मैं अपने सिपा सलार फील्ड मार्शल मोहतरम जनाब हाफिज मोहम्मद आसिम मुनीर साहब को दादे तहसीन देता हूँ कि अल्लाह पाक ने उन्हें अपने पाकिस्तान के भी फील्ड मार्शल बना के इज्जत तौकीर में इजाफा किया। लेकिन इसके साथ साथ जो हरमैन शरीफैन जो हमारे ईमान का हिस्सा है, ये मुकद्दस मकामात का मुहाफ़िज़ बनाकर अल्लाह ने उनकी शान को, दिफाई अदारों की शान को दुबारा कर दिया है। और इंशाअल्लाह मुझे कभी उम्मीद है कि पाकिस्तान इस्लामी ब्लॉक का सरबराह भी बनेगा और इस वक्त सिर्फ वाहिद दुनिया में इस्लामी मुल्क पाकिस्तान है
जो अपने दुश्मनों को आंखें दिखाकर अपना काम सर अंजाम कर सकता है, क्योंकि मुल्क ईमान का हिस्सा है। हम अपने मुल्क पे जान देंगे, अपनी फौज के शाना बशाना काम करेंगे। मैं अपनी पूरे दिफाई अदारों को, बिलखसूस पाक आर्मी को, अजमत को सलाम करता हूँ। और जिन लोगों ने इस मुआहदे के अंदर किरदार अदा किया, चाहे जो पार्टी भी हो, मैं उसको भी सलाम करता हूँ। क्यों? मुल्क का दिफा, इस्लामी मुल्कों का दिफा हमारे ईमान का हिस्सा है, और इंशाअल्लाह इसके लिए जो भी जदोजहद करेगा वो हमारे लिए काबिल तहसीन भी है, काबिल एहतराम भी है। हम हमेशा उनको कदर की निगाह से देखेंगे। क्या आप इस बात को पीछे जो 10 मई का हमने भारत को बड़े अच्छे अंदाज से और आसिम मुनीर साहब की मुदबराना सोच के तहत, क़यादत के तहत जो भारत को जवाब दिया, उस वजह से इस वक्त पूरी दुनिया में पाकिस्तान का झंडा बुलंद हो रहा है? सिर्फ सऊदी अरब नहीं, कतर, तमाम अरब ममालिक, तमाम मुस्लिम ममालिक, तुर्की हो गया, वो भी अब पाकिस्तान के साथ खड़ने को और उसको अपना लीडर मानने पे तैयार हो गया है। कि इस हवाले से आप क्या कहेंगे? हमारी अफवाज ने जो सरंजाम दिया 10 मई को, इस बारे में आप क्या कहेंगे? कि हमारी पाक अफवाज तहसीन के काबिल है, जो उन्होंने अपने दुश्मन मुल्क को जो ढींगे मारता था कि मैं पाकिस्तान को ऐसा तैसा कर दूंगा, अल्लाह पाक ने हमारे अदारों को वो ताकत दी। ये अल्लाह की मदद के साथ ये बुनियाने मरसूस जो हुआ, ये इसका जख्म अभी उसने पूरा चाटा नहीं था कि ये दिफाई मुआहदा हो गया। अब तो उनकी नींदें भी हराम हो गई हैं। ये हमारी पाक फौज के कारनामे हैं, और उन्होंने कितने अरसे से अपना मंसूबे बनाए हुए थे। हमारी पाक फौज ने घंटों में उनका सत्यानाश कर दिया। हम अपनी पाक फौज की अजमत को, कि आज पूरी दुनिया के अंदर हमारे ग्रीन कार्ड की जितनी अहमियत हो गई है, शायद पहले ऐसे नहीं थी। आज पूरी दुनिया वक्त करीब आ गया है कि पाकिस्तान के झंडे के नीचे आएगा, पाकिस्तान दुनिया में सरबुलंद होगा, और इंशाअल्लाह होगा। क्यों? इसकी बुनियाद ऐसी चीज पर है कि वो है ला इलाहा इल्लल्लाह। इस ला इलाहा इल्लल्लाह की वजह से अल्लाह पाक इस मुल्क को पूरी दुनिया में सरबराह बना के दिखाएगा, और इसके पीछे पूरी इस्लामी दुनिया चलने के लिए तैयार होगी। अच्छा, ये जो सोशल मीडिया पर कुछ चंद शरपसंद अनासिर जो अपने मुल्क और अफवाज के खिलाफ प्रोपेगेंडे में शामिल हैं, दुश्मन अनासिर में शामिल हो चुकी है, आप उन नौजवानों को जो सोशल मीडिया पे बैठे हैं, जिनके आगे इन्होंने भाग दौड़ भी इन नौजवानों ने संभालनी है, आप इन नौजवानों को क्या पैगाम देंगे अफवाज पाकिस्तान के हवाले से और मुल्क पाकिस्तान के हवाले से, कि इस वक्त हमारे मुल्क का जो झंडा है वो बुलंद हो चुका है, और आप इसको क्या पैगाम देंगे कि आप ये फेक एडियो से या दुश्मन अनासर की बातों में ना आए? इस बारे में आप क्या पैगाम देंगे अपनी जमात के हवाले से? मैं मोहतरम राइस साहब अपनी नौजवान नस्ल को ये पैगाम देना चाहता हूँ, मुस्तकबिल आपका है, आपने ही आगे बढ़ना है। ये मनफी पपंडे, ये झूठी अनाएं जो मुल्क के खिलाफ बातें करते हैं, मैं कहता हूं फिर उसको इन मुल्क में रहने का कोई हक नहीं है। फिर जिस मुल्क की वो तर्जमानी करते हैं उसी मुल्क में चले जाएं। अगर मुल्क के पाकिस्तान में रहना है तो आपको मुल्क के पाकिस्तान की तर्जमानी करनी होगी, क्योंकि मुल्क ईमान है और हम ईमान का मुसलमान हैं। किसी सूरत में ये बर्दाश्त नहीं करेंगे, खास तौर पे जमीयत उलमा इस्लाम। क्यों? ये कल्चर हमें जो दिया गया, ये चंद सालों से, पिछले साबका सालों से हमारी नौजवान नस्ल को जहरीला बनाया गया। आज उसे मुल्क की परवाह नहीं, अदारों की परवाह नहीं, उन्हें सिर्फ अपनी अना की परवाह है। मैं उनको समझाना चाहता हूँ, खुदारा सीधे रास्ते पे आ जाओ। मुल्क है तो हम हैं, मुल्क नहीं है तो हमारी भी कोई हैसियत नहीं। अदारे हैं तो हम हैं, अदारे नहीं है तो हम भी नहीं हैं। लिहाजा अदारे हमारे मुल्क को मजबूत बनाती हैं। खुदारा ये इनकी लगी चिपटी बातों में ना हो, अपने मुस्तकबिल फ्यूचर को देखो, अपने मुल्क के पाकिस्तान को देखो। जैसे हमारे दिफाई अदारों ने अपने मकाम को ऊंचा किया है, आप भी अपनी एनर्जी मुस्बत कामों में लगाकर, मुस्बत सोचों में,
मुस्बत नजरियात में लगाकर अपने मुल्क का नाम ऊंचा करें, वगरना तारीख आपको कभी माफ नहीं करेगी। जी, अमीर जमीयत उलमा इस्लाम फजल रहमान ग्रुप के अब्दुल अजीज बलोच का कहना था कि ये जो नौजवान नस्ल है जो सोशल मीडिया पर फेक आइडिया के या दुश्मन अनासर की बातों में आ जाते हैं, उन्हें चाहिए कि अपनी अफवाज के साथ खड़े, अपने मुल्क के साथ खड़े, अपने मुल्क के झंडे को पकड़ें और इसको बुलंद करें। इस वक्त पूरी दुनिया हमारे मुल्क को मान रही है, आपको भी मानना पड़ेगा। जी, बुलेटिन में खबर शामिल करते हैं। नदीम मलिक की रिपोर्ट के मुताबिक घोटकी में पुलिस और खुफिया इदारों की बड़ी कार्रवाई। हुसैन बेली रोड पर गोदाम और पिकअप से नॉन कस्टम सिगरेट बरामद। लाखों रुपये मालियत के नॉन कस्टम सिगरेट कब्जे में ले लिए गए। गोदाम के मालकान में शहजादा राई, वहीद मुगल और जमशेद शामिल। एक मुलजम गिरफ्तार। मुलजम की शनाख्त वहीद मुगल के नाम से हुई है। पुलिस बरामद शुदा सिगरेट की मालियत 50 लाख रुपये बताई गई। पुलिस के मुताबिक मजीद गिरफ्तारियाँ मतवक्के हैं। नॉन कस्टम सिगरेट घोटकी और अतराफ में फरोख्त किए जा रहे थे। पुलिस मुश्तरका कार्रवाई में पुलिस और खुफिया इदारों ने हिस्सा लिया है। हुकाम का कहना है कि स्मगल शुदा सामान के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी। न्यूज़ स्टूडियो से फिलहाल के लिए इतना ही। मज़ीद न्यूज़ और अपडेट के लिए देखते रहिए ऑन न्यूज़।